ये महबूबे किबरिया के दिले अतहर पे उतरा था, हिदायत बन के आया था, ज़माने भर में चमका था। उसको पढ़ के उस्माने पिया जामे शहादत है, उसको पढ़कर उस्माने पिया जामे शहादत है। अनोखी ये शहादत है, अनोखी ये तिलावत है। और ये शेर के ख़त्म हो जाती है यारो तिलावत से परेशानी, ख़त्म हो जाती है यारो तिलावत से परेशानी। मसाइल का यही हल है, सवारो सवर जाती है ये जिंदगानी। तिलावत कलामुल्लाह के लिए जनाब कारी रहमतुल्लाह साहब आपके सामने तशरीफ़ ला चुके हैं। इसके बाद आप हज़रत जनाब कारी जमशेद जौहर साहब के नाते कलाम को आप समाअत फरमाएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैन यदयिल्लाहि वरसूलिहि वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाह समीउन अलीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तर्फ़अू अस्वातकुम فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تصلحون. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي
لا ترفعوا أصواتكم صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. والله غفور رحيم. آمنت بالله صدق الله العظيم.